पाकिस्तान के हक में तो है, आगे इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे, देखें क्या होता है। तो इसके इफेक्ट तो अच्छे आने चाहिए। आप कह रहे हैं हुक्मरान नहीं ठीक, हम ठीक होंगे तो हुक्मरान भी अच्छे आएंगे ना। हुक्मरान कैसे अच्छे आ सकते हैं जब आप आवाम ही नहीं अच्छी होगी, हुक्मरान कैसे अच्छे होंगे। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये मुल्क बहुत तरक्की करेगा। आपको क्या लगता है इसका सेहरा किसके सर जाता है? इसका सेहरा तो देखें जी, ये अपने फील्ड मार्शल जो हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनके सेहरे जाता है। बाकी वज़ीर आज़म का भी कंट्रीब्यूशन है कि अल्लाह के नबी के घर की और अल्लाह के घर की हिफाजत के लिए हमें शामिल कर लिया गया है जी। जो उस दर की नौकरी करता है सरदारी ऑटोमेटिकली मिल जाती है जी। बड़ी अच्छी बात है जी, सारी कौम को फ़ख्र करना चाहिए कि पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है उसकी इज़्ज़त है, और जब पासपोर्ट की इज़्ज़त होती है तो वो लाज़मन बात है कि उसकी जो आदमी है उसकी भी इज़्ज़त होगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब होंगे बखैर व आफियत। एक नए प्रोग्राम के साथ हनान बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि सोशल मीडिया पे ऑल ओवर द वर्ल्ड बात फैल चुकी है कि पाकिस्तान और सऊदीया का जो दफ़ाई मुआहदा हुआ है उसकी वजह से पाकिस्तान स्ट्रेंथन हो रहा है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान मुआशी तौर पर भी स्टेबल होगा। और पाकिस्तानियों के अंदर देखी जाए तो इस चीज़ की बड़ी खुशी पाई जा रही है, क्योंकि हरमैन शरीफ की सिक्योरिटी का ज़िम्मा अब पाकिस्तान को दे दिया गया है और पाकिस्तान जो है वो दिलो जान के साथ उसकी हिफाजत करने को तैयार है। अब आने वाले दिनों में इसकी क्या सूरत हाल होगी और अवाम इस मुआहदे को किस नज़र से देखती है, ये तो अब हम अवाम से ही जानेंगे, और इसका सेहरा वो किसके साथ से जाते हैं अवाम से जानेंगे। आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। क्या नाम है जी? अनीस रहमान। अनीस साहब क्या करते हैं? मैं ग्रे का कप। अनीस साहब, पाकिस्तान और सऊदीया का मुआहदा जो हुआ है, दफ़ाई मुआहदा, इस पे आप क्या नज़र रखते हैं? क्या आपको लगता है कि ये ठीक हुआ है और पाकिस्तान के हक में है ये चीज़? पाकिस्तान के हक में तो है, आगे इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे, देखें क्या होता है। तो इसके इफेक्ट तो अच्छे आने चाहिए। जैसा कि माशी तौर पे भी कोई बिज़नेस की अप एंड डाउन होनी चाहिए, कारोबार चलना चाहिए। इन्होंने जैसे मीट का भी अभी किया है, मुआहदा किया है, इस तरह और भी कह रहे थे आएंगे मुआहदे करेंगे, इससे हमारी मुआशी सूरत हाल बेहतर होगी। इससे आपको नहीं लगता कि इंडिया के साथ जंग होने के बाद पाकिस्तान बतदरीज अपनी इज्जत में इजाफा कर रहा है वर्ल्ड वाइड? बिल्कुल बेहतर हो रहा है जी। पाकिस्तानी पासपोर्ट की इज्जत हो रही है। हो तो रही है, आगे पाकिस्तानी भी तो ठीक होना चाहिए ना। पाकिस्तानी में क्या खराबी है, क्या ठीक करना हम चाहिए? ठीक नहीं हैं, हम मुसलमान नहीं हैं सही तरीके से। हम वैसे नाम के मुसलमान हैं, हमारे अंदर जो होने चाहिए सच बोलना, फ्रॉड नहीं करना, लोगों को झूठ बोलना, इधर सारा बाजार में फ्रॉड ही होता है। एक दूसरे को हम चीट करते हैं, सुबह उठते साथ ही बिस्मिल्लाह झूठ बोलना शुरू कर देते हैं। कैसे हम ठीक होंगे? आप मुझे ये बताएं ना। आप कह रहे हैं हुक्मरान नहीं ठीक, हम ठीक होंगे तो हुक्मरान भी अच्छे आएंगे ना। हुक्मरान कैसे अच्छे आ सकते हैं जब आप आवाम ही नहीं अच्छी होगी, हुक्मरान कैसे अच्छे होंगे। मुआहदे अच्छे हुए हैं, अल्लाह करे इसका इफेक्ट अच्छा आना चाहिए। ऐसा ऐसा ही है ना, मामला ठीक होंगे, हम सब लोग ठीक होंगे तो सारे काम खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। आपके कहने का मकसद है कहीं पे भी कुछ भी मुआहदे हो रहे हैं, जब तक हम नहीं ठीक तब तक कुछ नहीं ठीक। कुछ भी नहीं ठीक हो सकता, उस वक्त तक कुछ भी ठीक नहीं हो सकता। ये सैलाब आ रहा है, क्यों आ रहा है? इतना सैलाब, इतना नुकसान हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे माल ही नहीं अच्छे, तो हमारे मालों की सज़ा है। कितना नुकसान हो रहा है। तो हमें अपने अमाल बेहतर करने चाहिए। बड़ी अच्छी इन्होंने बात की। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं इस मुआहदे का सेहरा किसके सर जाता है? सेहरा तो फौज है, वही उसी के साथ जाएगा। बैक एंड पे तो हमारे फौज ही है ना। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, मेन तो उनकी वही कारकर्दगी जो सारी ज़्यादा फौज ही को देखता है ना। सिक्योरिटी तो उन्होंने प्रोवाइड करनी है ना। गवर्नमेंट भी है, ठीक है, उनके अपने ताल्लुकात भी हैं, पर्सनल रिलेशन भी हैं उनके साथ, पर एंड पे वही है कि हम नहीं ठीक होंगे तो कुछ ठीक नहीं होगा। एंड रिजल्ट यही है। बड़ी अच्छी बात की आपने। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। आगे चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है जी? मोहम्मद नदीम मेरा नाम है जी। मोहम्मद नदीम साहब, क्या करते हैं? मैं इधर कपड़े का कारोबार करता हूँ। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, पाकिस्तान और सऊदीया का जो मुआहदा हुआ है डिफेंस जी, का, जी। क्या आप इसको किस नज़र से देखते हैं? क्या लगता है आप? ये एक बहुत अच्छा इजाफा है जो मुआहदा हुआ ना जी, ये बहुत अच्छा है। इससे हमारे मुल्क का जो इमेज है ना वो बहुत ऊपर है। बिल्कुल। जो हमारी फ़ौज थी ना वो भी नीचे थी, और अल्लाह पाक ने उसे समझ लिया आसमान पर ले गए हैं। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये मुल्क बहुत तरक्की करेगा। आपको क्या लगता है इसका सेहरा किसके सर जाता है? इसका सेहरा तो देखें जी, ये अपने फील्ड मार्शल जो हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनके सेहरे जाता है। बाकी वज़ीर आज़म का भी कंट्रीब्यूशन है। कोई भी चीज़ मिलती है ना किसी को, जी जी। तो उसकी कारकर्दगी को देख के दिया जाता है। सही। गुज़श्ता दिनों के अंदर जो जंग हुई पाकिस्तान और इंडिया की,
اس میں آپ نے دیکھا کہ 6 طیارے انڈیا کے مار گرائے جی جی اور ہمارا اللہ کے حکم سے ایک بھی نہیں، ٹھیک ہے نا. صحیح. اب یہ کارکردگی جب سعودیہ نے اور پوری دنیا نے دیکھی، پاکستان کا مورال ہائی ہوا. آپ کو نہیں لگتا کہ اس وجہ سے بھی یہ معاہدہ ملا؟ بالکل یہ بھی بنیادی وجہ یہ ہے. دیکھیں نا اب ہم پہلے بھی ہم ان کی حفاظت کر رہے ہیں، اللہ پاک کے گھر کی، سرکار کے روزے کی ہم پہلے ہی حفاظت کر رہے ہیں. لیکن یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس سے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا امیج بہت اچھا ہے. امیج تو اچھا ہوا ہے، اس کے علاوہ آپ کو کیا لگتا ہے اور کیا فائدے ہو سکتے ہیں پاکستان میں؟ جیسے سعودیہ میں بہت سارے پاکستانی رہتے ہیں، ہاں جی. کاروبار بھی کرتے ہیں. یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، جو وہاں جو کام کر رہے ہیں ان کی عزت میں بھی اضافہ ہوا ہے. ان معاشی طور پر بھی انشاءاللہ وہ بھی ترقی کریں گے. ٹھیک ہے نا جی. جو ان کی سیلری رسپیکٹ ہے وہ بڑھے گی، ان کی مطلب جو سیلری وغیرہ وہ بھی بڑھے گی. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں اپنا سڑک پر ایک پاکستانی جا رہا تھا، سعودی والا آیا کار سے اتر کر اس نے گلے سے لگایا کہ یار آپ پاکستانی ہو. دیکھا آپ نے وہ سین؟ ہاں بالکل، وہ بڑا وائرل ہوا ہے. ہاں جی. اس سے انشاءاللہ تعالیٰ بڑی سیلف رسپیکٹ جو ہے نا وہ بڑی ہے. اچھا، اکثر آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا نا، جب پاکستانی پہلے باہر جاتے تھے تو پاسپورٹ کی وہ عزت نہیں تھی، لیکن اب جہاں پہ بھی جائیں ہاں تو جی دنیا بڑی ایڈمائر کرتی ہے. بالکل. پاکستانی جو سبز پاسپورٹ ہے نا جی، اس کی اللہ کے فضل کرم سے ہمیشہ رسپیکٹ رہی ہے، لیکن اب بہت زیادہ رہے گی. بہت زیادہ ہوگی. اور دوسرا، سعودیہ کو گنا جاتا ہے دنیا کے امیر ترین ملکوں کے اندر، جی اور اب اس ملک کا دفاعی بجٹ اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ بھی پاکستان کے ساتھ اگر دیکھا جائے، کمپیئر کیا جائے تو پاکستان کو اس میں بھی کافی سپورٹ بالکل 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 ایسے ہی ہے جی. جتنے بھی عرب کنٹری ہیں سب سے طاقتور سعودی عربیہ ہے، اور اس سے انشاءاللہ ہم کو معاشی طور پر بہت فائدہ ہوگا. ایسے لوگ جو کہ اس معاہدے کے خلاف سوشل میڈیا پہ بولتے ہیں، ان کو کیا پیغام ہے؟ دیکھیں جی، اپنے ملک کے خلاف کبھی بھی نہیں بولنا چاہیے، کوئی بھی ہو، کسی سیاسی جماعت سے ہو. پاکستان ہے تو ہم ہیں. ٹھیک ہے نا جی. پاکستان زندہ باد. کیا بات ہے جی. السلام علیکم. السلام. کیا نام ہے جی آپ؟ محمد عدیل عمر سیالوی. واہ جی واہ، کیا بات ہے. عدیل صاحب کیا کرتے ہیں آپ؟ بس یہی روزگار ہی ہے، کاروبار کرتے ہیں. کپڑے کا؟ جی جی. اچھا، مجھے بتائیے گا، پاکستان اور سعودیہ کا جو ڈیفنس کا معاہدہ ہوا ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ دیکھتے ہیں یہ ملک کے لیے بہتر ہے تو بہت ہی بہتر ہے، عوام کے لیے کوئی آسانی والے معاملے بن جائیں اور یہ روزگار بہتر ہو جائے اور ہر بندہ خوشحال ہو جائے، اللہ اور اللہ کے رسول کا پرچار ہو جائے. اور جس جگہ کی حفاظت انہوں نے کرنی ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ اس کی حفاظت کرنے کے بعد دنیا میں کوئی مقام ایسا ہو ہی نہیں سکتا جہاں کہ پاکستانی کا سر نیچا ہو جائے؟ اللہ پاک عزت دے رہا ہے نا، تو اللہ پاک اس عزت کی حفاظت بھی عطا فرمائے. یہ عزت کو برقرار رکھنا ہی سب سے بڑا جو ہے نا ایمانی حصہ ہے، یہ جذبہ ہے، اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ دفاعی طور پہ اور ورلڈ وائڈ امیج کے طور پہ پاکستان کو اور کیا کیا فائدے ہوں گے اس معاہدے کے بعد؟ یہ خلوص نیت سے، ایمانداری سے، جیسے جیسے دین کے مطابق کام ہوتے ہیں نا ویسے ویسے کریں گے تو اللہ بہت پذیرائی دے گا. انسان کی توقع سے بڑھ کے ہر چیز مل جائے گی. تو یہی ہے کہ شکر گزار معاملہ جو ہے نا وہ چلتا رہے، عوام کا اچھا سوچا جائے، عوام خوشحال ہوگی، ملک میں برکت آ جائے گی. آپ اس کا سہرا کس کے سر سے جاتے ہیں کہ یہ معاہدہ کس کی وجہ سے ہوا؟ یہ اللہ کی توفیق سے ہوا ہے، اللہ نے عزت دی ہے، نبی پاک کی فرمان کی برکت سے یہ ملک بنا ہے، یہ اسی کی بدولت سارے فیض ہے. یہ آپ کے ملک میں جتنا بر صغیر میں اولیاء کا مقام ہے نا، یہ انہوں کی برکت ہے. اور یہ جتنے بھی اچھے لوگ ہیں نا، جو بھی اچھا کام کرنے کا سوچتے ہیں، اللہ اتنی برکت دے دیتا ہے. اس کے خزانے میں کہ تو کمی کوئی نہیں ہے. بندے کی نیت میں، دل میں، جیب میں کمی ہے، لیکن اس کے خزانے میں 1 انچ کی بھی کمی نہیں آتی. بالکل تو یہ ٹھیک ہے. شکر گزار ہونا ضروری ہے. اور جو معاملے ہیں نا وہ ملک کے لیے بہتری والے، وہ عوام کا اچھا سوچا جائے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو گزشتہ دنوں میں پاکستان انڈیا کی جنگ ہوئی، اس میں جو پاکستان کی پرفارمنس رہی، یہ بھی ایک سبب بنا؟ یہ اللہ کی جو نصرت ملی ہے، یہ اللہ کی برکت ملی ہے، اس کو سمجھیں کہ اللہ کس ادا سے راضی ہے، اور اللہ ہمیشہ کامیابیاں دیں گے. کم نہیں ہوگا، بڑھے گا. یہ دیکھو ہر کے اندر انسان کے جذبات بڑھ جاتے ہیں. کوئی بھی دیکھو، آپ روزی کے لیے نہیں آئے، آپ ایسی جگہ پہ ہاتھ ڈال دیتے ہو کہیں سوچ بھی نہیں سکتا. تو اسی طرح جذبہ بنتا ہے، اللہ برکت دیتے ہیں تو پھر سارے کام ہو جاتے ہیں انشاءاللہ. تھینک یو جی، تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا نام ہے جی؟ محمد مشتاق شاہد. مشتاق صاحب کیا کام کرتے ہیں؟ میں ٹریول ایجنسی کا. اچھا مشتاق صاحب، جو پاکستان اور سعودیہ کا جو معاہدہ ہوا ہے دفاعی، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ تو بڑی خوش نصیبی ہے
खुश किस्मत है, पाकिस्तान का ये एक नाम पैदा हो गया है जी। तो दूसरी बात ये है कि अल्लाह के नबी के घर की और अल्लाह के घर की हिफाजत के लिए हमें शामिल कर लिया गया है जी। जो उस दर की नौकरी करता है सरदारी ऑटोमेटिकली मिल जाती है। तो ये तो बड़ी नसीबों वालों को मिलती है। हम इस मामले में हम खुश नसीब समझते हैं अपने आप को। आपको क्या लगता है इसका सेहरा किसके सर जाता है? इसका सेहरा जी पाकिस्तान के सारी है। उसके जो इस टाइम हुक्मरान है ना, हमारे जो फील्ड मार्शल है आसम मुनीर साहब है माशाल्लाह, हाँ, और जो वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब मेहनत कर रहे हैं। ये मेहनत का फल है, वो मिल रहा है इंशाल्लाह। आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान के पासपोर्ट की कदर अब पहले से बहुत ज़्यादा अब्सोल्यूट बचता है। पहले जाते थे चेकिंग होती थी एयरपोर्ट बहुत चेकिंग होती थी, अब सलूट पड़ता है, ऐसे सलूट पड़ता है। कहते हैं कि सऊदीया के अंदर जो पाकिस्तानी रह रहे हैं उनको तो अब इज्जत इतनी मिल रही है कि वो सोच भी नहीं थे सकते। मेरा बेटा सऊदीया में है, उसने कहा कि जी हम इस तरह है जैसे आज ईद है। यकीन कर लो इतनी खुशी हो रही है, पाकिस्तानी इतना एंजॉय कर रहे हैं को वो खुशी से पाँव नहीं लगते ज़मीन पे। वहाँ पे पाकिस्तानी झंडे भी लगाए गए थे, झंडों का जुलूस निकाला उन्होंने। अच्छा, पाकिस्तान उस वहाँ ना एक शहर है बत्ता कुरैश, अच्छा, मक्का से 9 किलोमीटर, हरम शरीफ से 9 किलोमीटर, उधर उन्होंने कॉलोनी में जुलूस निकाला और पाकिस्तानी झंडे पकड़े हुए थे। यकीन करो इतना जोश था कि दिल को सुकून होता था। आपके बेटे ने क्या बताया, अरबी कैसे ट्रीट करते हैं आप पाकिस्तान? वो खुश दिली से सीने में लगाते हैं आपके साथ, पाकिस्तान जिंदाबाद, अल पाकिस्तान ऐसे करते हैं। अब उनकी हिफाजत ही अब पाकिस्तानियों ने अगर करनी है तो मोहब्बत तो दिल में मोहब्बत तो होगी इंशाल्लाह, क्यों नहीं होगी। बहरहाल जी ये बहुत अच्छा, ये अल्लाह पाक की तरफ से एक इनाम भी है। हम तो यही समझते हैं कि अल्लाह की तरफ से ये इनाम मिला है, अगर हम इसको संभाल सकें। आपको नहीं लगता कि इंडिया को अब सोच समझ के पंगा लेना चाहिए पाकिस्तान से? पहले ही नहीं था ले सकता, अब ओ इंडिया अब नहीं, इंडिया सो गया मर गया। इंडिया की ऐसी की तैसी, इंडिया क्या है, इंडिया बढ़ गया इंडिया बढ़ गया। सिफे मातम छाया हुआ है इंडिया में। बिल्कुल ऐसे ही है। यार अब पाकिस्तानी पहले बड़े स्ट्रांग थे, अब तो पैसों की तरफ से भी स्ट्रांग हो जाएंगे। वो तो ना दिन को सोते हैं, वो ना रात को सोते हैं, उनको फिक्र ही होता है कभी कहीं पाकिस्तान से कुछ आ ना जाए। वो इतना क्या आ जाएगा पाकिस्तान से? बस मजा अल्लाह गौरी आया जो है, वो एक ही आना जिसने सारा उड़ा लेना इंशाल्लाह, फिक्र न करो। मोदी को क्या पैगाम देंगे? मोदी बंदा बन जा, बंदे का पुत्र बन जा, या मुसलमान हो जा ਤੇ ਜਾਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਜਾ, ਬਸ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹੁਣ ਟੇਪ ਲਵੇੜ ਲਈ ਆ ਡੰਡੇ ਤੇ, ਇਹ ਨਾ ਸੁਧਰਿਆ ਫਿਰ ਅਜੇ ਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਲੈਣਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਤੇ ਵਾਰੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆ, ਇਹ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਲੋ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਇਹ ਕਸ਼ਮੀਰ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਣਾ ਨਾ ਇਹ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਬਾਤ ਜੇ ਅੱਛਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਬਣੇਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਜੇ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੇ ਪਚਾ ਲੈਣ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਜ਼ੇਨ ਚ ਪਾ ਲੈਣ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਉਹ ਜੀ ਜ਼ੇਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਖੈਰ ਨਹੀਂ, ਸਿਰ ਹੋਏ ਉਹ ਜ਼ੇਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਯਾਰ ਇਹ ਹੁਣ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਦੇ ਦਈਏ ਤੇ ਬਿਹਤਰ ਆ, ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੋਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲੈਣਾ इंशाल्लाह। चलें जी, होप फॉर द बेस्ट, बहुत शुक्रिया जी आपका, अल्लाह ताला आपको जज़ा दे। और भी लोग हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं आप? ठीक है, मिजाज ठीक है, से ठीक है आप सुनाएं। नहीं जी, हमारे शहर के एक सीनियर जर्नलिस्ट भी हमें राह चलते मिल गए हैं, हम उनसे भी गपशप करेंगे। सऊदीया और पाकिस्तान का जो मुआहिदा हुआ है, दफाई मुआहिदा, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? अच्छा है जी, पाकिस्तान के आने वाले जो लम्हात हैं, जो वक्त है, उसके लिए बेहतर है। ये पॉलिसीज़ जो होती हैं इसका सम टाइम फ़ौरन असर नहीं होता, बल्कि ये आने वाली नस्लों के लिए, और ये हमें इसके समरात जो हैं आगे जाके पता चलेगा। आम आदमी को तो इससे नहीं है कि पता नहीं क्या हुआ है, लेकिन ये बहुत कुछ है। अच्छा, कहते हैं ना कि डंडा पीर विगड़ियाँ तिगड़ियाँ दा, जब से डंडा इंडिया पे चलाया है ना हाफिज साहब ने, उसके बाद मामलात वर्ल्ड वाइड बड़े अच्छे हो रहे हैं। पाकिस्तान को इज्जत की निगाह से देखा जा रहा है, पासपोर्ट की इज्जत हो रही है, क्या कहेंगे? जी बड़ी अच्छी बात है जी, सारी कौम को फ़ख्र करना चाहिए कि पाकिस्तान का
جو پاسپورٹ ہے اس کی عزت ہے، اور جب پاسپورٹ کی عزت ہوتی ہے تو وہ لازماً بات ہے کہ اس کی جو آدمی ہیں اس کی بھی عزت ہوگی اور اس عوام کی عزت ہوتی ہے. یہ میرا خیال کہ سارے ملک کے لیے ایک پراؤڈ ہے، ایک فخر کی بات ہے کہ ہمارے پاسپورٹ کو پوری دنیا میں پذیرائی مل رہی ہے اور عزت مل رہی ہے. اور اسی طرح سے اگر یہ پالیسیز جو ہیں، خارجہ پالیسیز، یہ پاکستان کی رہیں تو انشاءاللہ تعالی پاکستان مزید جو ہے آپ کو بریکنگ نیوز جو ہیں وہ پبلک کو ملے. اچھا، یہ سعودیہ کا جو معاہدہ ہے اس کا صحرا آپ کی نظر میں کس کے سر جاتا ہے؟ اچھا جی، دیکھیں جس وقت جو بھی گورنمنٹ ہوتی ہے، اب پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں تو اب یہ ان کی سر ہے یا جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں ان کے سر ہے. میرا خیال ہے کہ حکومت سے زیادہ جو ہے، میرا خیال ہے کہ میں جو اس کا سہرا بلکہ اس کا پورا کرائٹیریا اور جو ان کے انعام ہے وہ میرا خیال فیلڈ مارشل صاحب کے سر. ایسے لوگ جو کہ اس معاہدے کے خلاف سوشل میڈیا پہ بولتے ہیں ان کو کیا میسج دیں؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو پاکستانی بننا چاہیے. پاکستان کے لیے جو کچھ اچھا ہوتا ہے اس کے لیے میرا خیال ہے کہ پاکستان زندہ باد ہی بولنا چاہیے. پاکستان کے اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. اگر پاکستان کے لیے اچھے راستے نکلتے ہیں تو میرے خیال ہے کہ یہ عوام الناس کے لیے بڑا اچھا میسج ہوگا، اور یہ عوام کے لیے جو ہے اس کے لیے آگے بہت اچھی آپ کے لیے بزنس بھی آئیں گے. ابھی میں بھی کچھ ایسی باتیں ذرائع کہہ رہے ہیں کہ شاید سعودیہ اور جتنے بھی ہماری مڈل ایسٹ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ ہمارے ایسے معاہدے ہوں گے جس میں لوگوں کو روزگار بہت سارا ملے. کیا بات ہے جی، بالکل انہوں نے ٹھیک کہا کہ آنے والے دنوں میں مزید بھی ممالک اس کے معاہدے کے اندر شامل ہوں گے اور اس سے مزید بہتری آئے گی. مجھے یہ بتائیے گا کہ کوئی ایسے آپ کے جاننے والے جو سعودیہ میں ہوں، اب صورتحال کیسی ہے؟ عربی پاکستانی بھائی بھائی ہو گئے. لازماً سی بات ہے کہ جی پہلے سعودی عربیہ میں آپ بھی ماشاءاللہ گئے ہیں، ابھی ریسنٹلی عمرہ کر کے آئے ہیں. پاکستانیوں کو تو وہ پہلے اس طرح سمجھتے تھے کہ شاید کوئی بیماری آ گئی ہے یہاں پہ، لیکن اب اس کے بعد جو ہے وہ لازماً سی بات ہے کہ ان کے اندر چینج آئے گا. جب ان کے حکمران پاکستانیوں سے پیار کرنے لگ گئے تو اب وہ خارجی والی بات نہیں ہوگی، اب تو حاجی بھائی ہوں گے اور پیار کریں گے. اور میرا خیال ہے کہ یہی جیت ہے ہماری کہ جن کو وہ سمجھتے تھے کہ یہ نہیں، یہ خراب ہیں، یہ کچھ کر نہیں سکتے، یہ ہر چیز لاتے ہیں، آپ سمجھتے ہی ہیں، لیکن اب وہ ہمیں گلے لگائیں گے، ہمیں پیار کریں گے. بالکل ٹھیک کہا جی. اور یہاں پہ میں لازمی طور پہ مینشن کرنا چاہوں گا کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی صورتحال بہت مثبت ہونے والی ہے. وہ اس طرح سے کہ کہا جا رہا ہے کہ اور بھی ممالک ہوں گے جو کہ اس معاہدے کا حصہ بنیں گے. ایک منی نیٹو معاہدہ اسے کہا جا رہا ہے بہت سارے لوگوں کی جانب سے. اور مسلم ممالک جو ہمیشہ سے بات کی جاتی تھی کہ متحد ہوں ایک جگہ پہ، اور متحد ہونے کے بعد جتنے بھی لوگ اس کو میلی آنکھ سے دیکھتے ہیں وہ سب کے سب اس کی آنکھوں کو نچوڑ. انڈوز کر دوں مزید. میرا خیال ہے کہ جس طرح بھٹو صاحب کا خواب اور ہمارے پریویس لیڈر جو تھے انوالومنٹ کر رہے تھے کہ شاید ایک ہم اسلامک سکہ یا اسلامک بینک بنائیں، اور مجھے لگ رہا ہے کہ جس طرح اب یہ تمام ملک مل رہے ہیں شاید آپ کو یہ بریکنگ تھرو ملے اور پھر ہماری جان ڈالروں سے اور ان سے چھوٹ جائے اور ہم اپنے اسلامی روپے کے پیچھے بھاگیں. بالکل انہوں نے ٹھیک کہا، لیکن اس کام کے کرنے سے بہت سارے جو مغربی ممالک ہیں وہ چیخ اٹھیں گے، اور آہستہ آہستہ لیکن ایک رستہ بن گیا، اس رستے پہ چلتے جائیں گے تو مزید بہتری آئے گی. اور یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ آنے والے دنوں میں مزید بہتری جو ہے وہ آنے کے امکان ہیں. تو پاکستانی ممالک، پاکستانی شہری اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے ممالک کے شہری جب اکٹھے ہو جاتے ہیں، یکجا ہو جاتے ہیں، تمام قوت جو دفاعی قوت ہے اس کو یکجا کر لیا جاتا ہے، تو میرا خیال ہے پوری دنیا کا مقابلہ کرنے کی یہ صلاحیت رکھتے ہیں. تو امید کرتے ہیں آج کا پروگرام جی آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اس معاہدے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن کے اندر لازمی آپ لوگوں نے دیکھنا ہے. انشاءاللہ پھر ہوگی اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات. تب تک کے لیے دیں اجازت. اللہ حافظ.